बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हिट स्टोरी के साथ मैं हूं काजी ज़ियाद और आज स्टूडियो में हमारे पास शहर के वफाकी दारुल-हुकूमत के मायनाज़ क्राइम रिपोर्टर मौजूद है। आज हम बात करेंगे वफाकी पुलिस के नाकों की, जिसमें गरीब लोगों को किस तरह लूटा जाता है और ये पैसा कहाँ जाता है, किस मद में ख़र्च होता है, पुलिस को इतनी इनकम की ज़रूरत क्या है, क्या वजह है कि पुलिस से करप्शन को ख़त्म नहीं किया जा रहा। ये तमाम सवालात आज हम अपने क्राइम रिपोर्टर चौधरी साहब से करेंगे। तो चौधरी साहब, ये पुलिस किस वजह से नाके लगा रही है? मोटरवे से जब आप उतरते हैं तो नाका लगा हुआ है, फिर आप शहर के अंदर दाखिल होते हैं तो नाका है, फिर ज़ीरो पॉइंट पे जाके एक नाका लगा हुआ है। तो ये क्या वजह है इसकी? ये जितने नाकाजात हैं ना, इससे पहले शेख रशीद साहब थे जब वफाकी वजीर थे, उन्होंने पूरे शहर के अंदर ये सारे नाके ख़त्म कर दिए थे। और उससे वो जो उनका इक़दाम था, उससे ये फ़ायदा हुआ जो आम पब्लिक थी, आम गरीब अवाम थे, उनको ये सहूलत थी कि किसी जगह पुलिस वाले रोकते नहीं थे, किसी जगह पूछ नहीं सकते थे, किसी जगह उनको अभी देखें पुलिस को देख के बंदे को ये फील, गरीब जो आदमी एक शरीफ शहरी है उसको देख के तहफ़्फ़ुज़ फील क्यों नहीं होता? वो देख के कहता है यार, डर जाता है पहले यार, यार इनको चेकिंग करानी पड़ेगी, ये 1 घंटा जलील करेंगे, बेशक मेरे साथ फैमिली है या अकेला हूँ मैं, ठीक है। अभी देखें जो मंशियात फरोश हैं, जो कह लें कि गैर कानूनी असला रखने वाले लोग हैं, वो नाकाजात से भी दिलेरी से गुजरते हैं, उनको कोई रोकता भी नहीं है, क्योंकि जो पुलिस जो ना फेस रीडिंग देखती है, और शरीफ जो शहरी होता है वो उसके फेस पे पहले ही डर होता है, पुलिस जो ही देखती है कहती है चल भाई साइड पे लाल। तो जो अब जो मंशात लेके जा रहे होते हैं या जो गैर कानूनी असला लेके जा रहे होते हैं, उनकी वो आंखों में वो खौफ और डर चीज़ नहीं होती। उनको पता होता है कि पुलिस पकड़ लेगी तो क्या पर्चा ही देगी, या पर्चा नहीं देगी, पर्चे से पहले ही हम जमा तफरीक करके साइड पे हो जाएंगे, ठीक है। अभी उस टाइम शेख रशीद साहब ने तमाम नाकाजात ख़त्म कर दिए थे। ये आम शहरियों के लिए बहुत ज़बरदस्त इकदाम था। लेकिन अभी जिस तरह वफाकी पुलिस ने जगह जगह नाके लगाए हुए हैं, देखें जिस तरह आप कह रहे हैं वहाँ से KPK से लोग इंटर जब होते हैं उनसे पूछा जाता है। अभी जो मेरे ज़राए हैं उनके मुताबिक ये कि उस मुख्तलिफ इलाके जिस तरह बावल नगर हो गए, मतलब कोई भी पंजाब का एरिया हो गया, जब वो वहाँ से इंटर होते हैं पुलिस सिर्फ इतनी पूछती है कहाँ से हैं जी। जब वो KPK का नाम नहीं लेते तो उनको कहते हैं जा। देखिए चौधरी साहब, एक तो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, जैसे हाईएस हो गया, बसेस हो गए, उनको उनमें भी जब पठान बैठा होता है तो उनको उतारा जाता है स्मगलर समझ के। हालांकि बसों में और हाईएस में तो स्मगलर नहीं बैठते ना। अच्छा, पेशावर, मर्दान, सवाबी के जो नंबर प्लेट की गाड़ियां हैं उनको रोका जाता है जो KPK की है, उनकी बराबर तलाशी ली जाती है, फिर उनके कागजात चेक किए जाते हैं, फिर उनके लाइसेंस चेक किए जाते हैं। तो क्या जो वफाकी पुलिस है, ट्रैफिक पुलिस के अलावा उनके पास ये इख्तियार है कि वो कागजात चेक करे या लाइसेंस का पूछे? देखें IG साहब ने अभी आर्डर जारी किए अपने पुलिस जितने महलकार हैं उनको ये आर्डर जारी किया जी कि आप किसी फैमिली से, किसी जोड़े से आप निकाहनामा तलब नहीं कर सकते, आप गाड़ी की जो तलाशी ले सकते हैं लेकिन उसके कागजात चेक नहीं कर सकते, ठीक है। जिसको आप मशकूक जाने उसको रोकें। और साथ उन्होंने अपील भी की है शहरियों से जी कि आप पुलिस के साथ तावन करें। लेकिन इसमें आप देखें डाल्फन जिस तरह अभी नई फोर्स इन्होंने ले आए हैं, डाल्फिन वाले जगह जगह उन्होंने भी अपने छोटे छोटे नाके लगाए होते हैं। हालांकि उनका काम है गश्त करना, इलाके में पूरे एरिए में गश्त करना, लेकिन वो भी जब जहाँ देखते हैं चलो जी ठीक है यहाँ पे पड़ाव डाल के थोड़ी सी हम तलाशी करें लोगों की। हालांकि उनका काम ये नहीं बनता कि जगह जगह अपनी वो छोटी छोटी नाकें लगा के अपनी वो दिहाड़ी वहाँ से कमाएं। उनका काम है कि वो पूरे एरिए में गश्त करें। अच्छा, ये जो नाके पे जिस तरह की गोरख धंधा हो रहा है, पुलिस वर्दी के मद में कर रही है, पैसे लोगों से ले रहे हैं, तो ये पैसा जा कहाँ रहा है? उनकी जेबों में जा रहा है या इसमें SHO, DSP और DIG तक अफराद मुलविस है? देखें उसमें काजी साहब मैं आपको ये बात बता दूं कि IG साहब के नए IG साहब से ये फ़ायदा हुआ है, जो पुलिस एहलकार हैं, जो ASI थे, जो काफ़ी अरसे से उनकी प्रमोशन रुकी हुई थी, वो हो गई, वो सब इंस्पेक्टर बन गए। कहीं सब इंस्पेक्टर के रैंक पे चले गए, कहीं जो है ना ASI सब इंस्पेक्टर बने, कहीं जो है ना हेड कांस्टेबल ASI बन गए। ये तो पुलिस को फ़ायदा हुआ। लेकिन जो थाना जात हैं, थाना जात के अंदर एक तफ्तीशी को किसी मुकदमे की तफ्तीश के लिए पूरे थाने को लाख रुपया मिलता है, ठीक है, वो सिर्फ एक तफ्तीशी को, ठीक है। अभी जब एक तफ्तीशी को लाख रुपया मिलेगा, उसके पास अगर केस ही 8-10 हैं पूरे साल में, तो आपको पता है कि एक 8-10 केस तो नहीं होते उसके पास, ठीक है। अब वो मुझे बात बताएं, अपने पास से वो खर्चा कहाँ से करेगा? जो पेट्रोल है, पेट्रोल की मद में जो पुलिस को पैसे मिलते हैं,
ٹھیک ہے. اب کہیں ہم نے کئی جگہ دیکھا ہے پولیس کی گاڑی کو دھکا بھی لگ رہا ہوتا ہے. کیونکہ جی اس کا پٹرول پورا نہیں ہے. ابھی دیکھیں جب دوسرے ایریے میں کہ کسی جگہ یہ ایسا بھی ہے کہ جرائم کی شرح تھوڑی کم ہوتی ہے, وہاں پہ تفتیشی حضرات بھی نجائز کرتے ہیں. جو سائلین ہوتے ہیں, اب ملزم ان کا بھاگا ہوا ہے دوسرے کسی شہر میں, تو وہ سائلین پہ سارا بجٹ ڈالتے ہیں. ان کو کہتے ہیں جی کہ آپ پٹرول کا خرچہ کریں اور کھانے پینے کا, اور ہم یہاں سے جائیں گے آپ کے ساتھ ریٹ مارنے. اب وہ سارا عام سائل کے اوپر آتا ہے. پھر تو یہ سارا قصور وزیر داخلہ کا ہوا اور آئی جی کا ہوا کہ مطلب وہ ان کی بجٹ اتنی بڑھا دے, ایک تھانے کی بجٹ بڑھا دے تاکہ وہ بجلی کی مد میں, پیٹرول کی مد میں, اسٹیشنری کی مد میں وہ اخراجات جو ہے وہ حکومت اور سرکار برداشت کرے, تب جا کے یہ کرپشن رکے گی. لیکن کرپشن قاضی صاحب میں سمجھتا ہوں نہیں رک سکتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب تک آئی جی صاحب جو تھانہ جات ہیں, جتنے بھی تھانے ہیں اسلام آباد کے اندر, ان سب کے اندر وہ اپنا ایک دیکھیں, اب تھانے کے اندر کسی کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے, جب کسی عام سائلین کی لڑائی ہوتی ہے, کوئی بندہ آپس میں گال گلوچ کرتے ہیں, آپس میں گریبان میں جب پڑتے ہیں, تو پولیس فوراً کہتی ہے جی وہ فوٹیج نکالیں جی تھانے کے اندر سے. تب ان کے کیمرے کام کر رہے ہوتے ہیں. جب کوئی پولیس والا کسی سائل کو مارتا ہے, زیادتی کرتا ہے, تو جب وہ سائل کہتے ہیں جی کیمرے سے میری فوٹیج نکالنی, دیکھیں جی میرے ساتھ انہوں نے زیادتی کی ہے, تب کیمرہ جات خراب بتائے جاتے ہیں کہ وہ کیمرہ جات خراب ہیں جی, وہ کام نہیں کر رہے. ابھی دیکھیں جتنے بھی فرنٹ ڈیسک بن گیا, فرنٹ ڈیسک انہوں نے بنا دیا. فرنٹ ڈیسک کا مطلب کیا ہے, کیوں انہوں نے بنایا؟ اس لیے بنایا تھا کہ جو بھی اپلیکیشن آئے اس کو کمپیوٹرائز طریقے سے ای ٹیگ لگے اور آگے اس کے بعد تفتیشی کو مارک ہو. لیکن ایسا بہت کم تھانوں میں کیا جاتا ہے, بہت ہی کم تھانوں میں کیا. 27 تھانے میں سمجھتا ہوں کہ اگر 100 اپلیکیشن جاتی ہے تو 10 کو شاید ای ٹیگ لگتا ہو اور باقی سب کو ای ٹیگ نہیں لگتا. ان کو اسی طرح رکھا جاتا ہے, کیونکہ ان کو اس طرح رکھنے کی وجہ یہ ہے کہ جب جتنی تمام اپلیکیشنیں آئیں گی پورے اسلام آباد سے جتنے تھانوں میں, ان اپلیکیشنوں کا جب ریکارڈ دیکھا جائے گا تو ان کی تعداد ہزاروں میں ہوگی. ٹھیک ہے, جب وہ ای ٹیگ سسٹم کمپیوٹرائز سسٹم میں ڈالی جاتی ہیں, وہ کم تعداد میں ہوتی ہیں, تو بندہ یہ سمجھتے ہیں جی, پبلک یہ سمجھتی ہے, جو اعلیٰ افسران ہیں پولیس کے وہ بھی سمجھتے ہیں جی کہ فلانے ایس ایچ او نے, فلانے تھانے کے اہلکاروں نے جو نا وہاں پہ جرائم کو کافی حد تک انہوں نے کنٹرول کیا ہوا. اچھا چودھری صاحب, آخری سوال, آپ نے آئی جی کی بڑی تعریفیں کی, تو کیا کسی بھی آئی جی نے آج تک کسی بھی تانے کے ایس ایچ او کا احتساب کیا ہے کہ اس کا انکم کتنا ہے, اس کی تنخواہ کتنی ہے, اور اس نے اپنے احساسات کتنے بنائے ہیں؟ تو یہ آج تک کبھی وفاق میں ہوا ہے کہ کسی؟ یہ آج تک کبھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے, یہ فائلیں کھلتی تو ہیں جب ایک رشوت لیتے یا ایک الزام میں پکڑا جاتا ہے, یا رشوت دیتے رنگے ہاتھوں پکڑا جاتا ہے, بعد میں اس کو وقتی انہوں نے دیکھیں. اب آئی جی صاحب آئے, انہوں نے ایک چیز کی ہے جی کہ جو ڈی آئی جی صاحب تھے جی, سید شہزاد بخاری صاحب, وہ ڈسمس فرام سروس کرتے تھے. لیکن اس سے بھی دیکھیں پہلے تو وہ تو تھوڑا سا اتنا سا بھی انہوں نے اقدام کیا, اس سے پہلے تو معطل تھا. معطل کیا ہے جی, بس وہ معطل بھی ہو جاتا ہے, اس کو تنخواہ بھی ملتی جاتی ہے, اور جو چھٹی لیتا ہے اس کو چھٹی نہیں ملتی تو وہ جان بوجھ کے اپنے اوپر ایسا کوئی ڈرامہ کروا کے اپنے آپ کو معطل کروا لیتا ہے کہ ٹھیک ہے جی لمبی اب چھٹیاں, آرام سے بیٹھو, تنخواہ تو ملتی رہے گی. کہنے کا مطلب ہے قاضی صاحب کہ تھانہ جات کے اندر جب تک آئی جی صاحب توجہ نہیں دیں گے یہ کرپشن نہیں رک سکتی. بہت شکریہ چودھری صاحب. خیبر پختونخوا کے عوام کے لیے خوشی کی بات ہے کہ آئی جی وفاق نے, آئی جی اسلام آباد نے کہا ہے کہ فیملی کے ساتھ جو بھی ہو ان کو بے جا ڈسٹرب نہ کیا جائے, کاغذات نہ مانگے جائیں, ان کے لائسنس نہ چیک کروائے جائے, بلکہ جس پہ شک ہو بے شک گاڑی کی تلاشی لی جائے. وفاق کے شہریوں کو, پنجاب کے شہریوں کو, اور بالخصوص خیبر پختونخوا کے شہریوں کو چاہیے کہ جو بھی کسی بھی ناکے پہ اگر پولیس ان کو روکے تو وہ بتائے کہ آپ کے آئی جی نے یہ ہدایات جاری کیے ہیں, لہٰذا کوئی کسی غیر قانونی کام میں ملوث پولیس کو کسی بھی قسم کی کاغذات یا دوسری چیزیں نہ دکھائے اور اپنا سفر جاری رکھے. شکریہ.